अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की हेल्थ को लेकर बहुत सीरियस हो गई थी। अडियाला के बाहर भी एहतजाज किया सुहेल अफरीदी साहब ने। इसके बाद कल सारा दिन सुप्रीम कोर्ट के बाहर बैठे रहे। वहां से भी आपको अपडेट किया कि वहां पर क्या सूरत हाल है और चीफ जस्टिस साहब से क्या बात हुई। वो ये बात हुई कि 1 घंटे के बाद उनको मेडिकल रिपोर्ट मिल जाएगी और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का इजलास होता है और उसमें काया ही पलट गई, हालात ही बदल गए और हवाओं का रुख ही बदल गया। जो तहरीक इंसाफ कह रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब तक जो है रोड से नहीं उठेगी, सुप्रीम कोर्ट के बाहर से नहीं उठेगी, अडियाला के बाहर से नहीं उठेगी, जब तक इमरान खान से हमारी मुलाकात नहीं कराई जाती। तो आखिर ये कहानी बदली क्यों, क्या हुआ, इस पर सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। कौन एहतजाज के हक में था, कौन चाहता था कि ये एहतजाज नहीं बल्कि 8 फरवरी पर नजर होनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं जो अडियाला जेल के बाहर एहतजाज था। सुहेल आफरीदी साहब ने पूरी रात तकरीबन 2:45 तक वहां पर ये धरना जारी रहा, एहतजाज जारी रहा कि हमारी मुलाकात करा दी जाए या फिर उनके जज्बाती मुआलिज हैं डॉक्टर आसिम, उनकी मुलाकात करा दी जाए। लेकिन वहां पर उनकी बात नहीं बनी और 2:45 पर वो वहां से उठकर आ गए। तो अचकज़ई साहब जो अपोजिशन लीडर हैं, जिनको इमरान खान ने तमाम जिम्मेदारी सौंपी है कि वो कब और क्या करेंगे, कब और कौन सी बॉल कराएंगे, क्या करना है जिससे हालात कोई बेहतरी की तरफ जाएंगे। तो महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि एहतजाज नहीं करना चाहिए था अडियाला के बाहर। अगर आपने एहतजाज की कॉल देनी थी तो पूरी तैयारी से देते, यानी कि पूरी तैयारी से मतलब ये था कि आप वहां से फिर एहतजाज उठाते नहीं, आप रात के 2 बजे वहां से उठना ना पड़ता। वर्कर्स को भी पूरी तरह आपने मूव किया हुआ होता, लीडरशिप भी मूव होती, लीडरशिप एतमाद में भी होती कि हमने यहाँ पर तब तक बैठना है जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होती। और अचकज़ई साहब का ये मौकफ था कि जब अडियाला के बाहर एहतजाज करें तो हमें जो है टेंट्स लेके जाना चाहिए, वक्फे वक्फे से 3-3 फुट के फासले से जो है हम कैंप लगाएं, दरमियान में आग का अलाव रखें और इस तरह एहतजाज की भरपूर तैयारी हो, हमारे पास खुश मेवाजात हों, खाने पीने की चीजें हों, फिर हम पूरे अज़म से जाएं कि जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होती हम यहाँ से नहीं जाएंगे और हमें पता हो कि हम यहाँ सर्वाइव कर पाएंगे क्योंकि हमारी तैयारी मुकम्मल है। आपने देखा होगा कि महमूद खान अचकज़ई भी अडियाला जेल के बाहर नहीं गए थे, बैरिस्टर गौहर भी नहीं गए, अलामा राजा नासिर अब्बास भी नहीं गए। तो ये सूरत हाल थी। अचकज़ई साहब चाहते ही थे कि अडियाला के बाहर हम एहतजाज करें। अगर एहतजाज करना है तो फिर पूरी तैयारी से करें ताकि हमारे पास कोई बॉल ऐसी ना हो, लूज बॉल ना हो कि हुकूमत को या और आवाम को या वर्कर्स को कहने का मौका ना मिले कि जल्द उठ के। फिर सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी कल यही हुआ। सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी अचकज़ई साहब ने कहा कि अगर आप लोगों ने बैठना था फिर भरपूर बैठते ना उठते, फिर मगरिब के टाइम आप वहां से उठ गए। तो रात सियासी कमेटी में मामला डिस्कस हुआ कि चीफ जस्टिस साहब ने ये बात तो यकीनदानी करा दी कि आपको मेडिकल रिपोर्ट तो मिल जाएगी, लेकिन उसके बाद क्या होगा, उसके बाद हम क्या करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से कल मेरी अडियाला के सुप्रीम कोर्ट के बाहर बात हुई तो उनका कहना था कि हम जो है बहुत प्रेशर में हैं, हमारे पास जो है ऑप्शंस बहुत महदूद हो गए हैं। वर्कर्स अब चाहते हैं कि हम एहतजाज करें इमरान खान की सेहत के हवाले से, इमरान खान की रिहाई के हवाले। अब हमें जो है वर्कर्स कहीं सुकून नहीं लेने दे रहे। तो अब वर्कर्स सुकून नहीं लेने दे रहे, वर्कर्स का प्रेशर है और यंग लीडरशिप चाहती है एहतजाज हो, लेकिन जो सीनियर लीडरशिप है जिसमें बैरिस्टर गौहर हो, सलमान राजा हो, वो चाहते हैं कि एहतजाज नहीं होना चाहिए बल्कि आराम से इसी तरह फिक्स मैच खेलते रहें। लेकिन बहरहाल महमूद खान अचकज़ई ने कहा है कि एहतजाज तो हम करेंगे, हर सूरत करेंगे, लेकिन नजरें अब 8 फरवरी पर होंगी। और सेहत के हवाले से जो तसल्ली कराने की कोशिश की गई अचकज़ई साहब की जानिब से, तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया अचकज़ई को कि आप एक वीडियो पैगाम जारी करें जिसमें आप इमरान खान के वर्कर्स को पैगाम भी दें और इमरान खान की सेहत के हवाले से एक उम्मीद दिलाएं कि वो मुकम्मल तौर पर ठीक है। मैं उसकी गारंटी देता हूँ, रियासत की जिम्मेदारी है, वो कोई आम इंसान नहीं, साबिक वज़ीर आज़म है, इमरान खान ब्रांड है, इमरान खान को दुनिया जानती है, उसके साथ रियासत कुछ नहीं कर सकती और अगर रियासत कुछ करती है तो आवाम उनसे जवाब खुद ले लेगी। तो आपने ये पैगाम देना है ताकि वर्कर्स का जो प्रेशर है हमारे ऊपर कि हम एहतजाज क्यों नहीं कर रहे और हम अडियाला के बाहर क्यों नहीं बैठते, सुप्रीम कोर्ट के बाहर क्यों नहीं बैठते। तो एक सोशल मीडिया पर एक हाइप क्रिएट हुई है और वो लोग कहते हैं कि बस करो, अब जो है कौमी असेंबली की सीट छोड़ दो, सेनेट की सीट छोड़ दो। तो हम क्या करें, तो आपको कोई पैगाम जारी करना पड़ेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फेस सेविंग तो देनी पड़ेगी। तो महमूद खान अचकज़ई अपोजिशन लीडर हैं और सियासत में बेहतरीन तजर्बा रखते हैं और इमरान खान ने जिम्मेदारी भी उनको दी है। तो उन्होंने रात ये पैगाम दिया कि 8 फरवरी के एहतजाज पर नजरें होनी चाहिए। 8 फरवरी के एहतजाज से नजरें हटाने के लिए हुकूमत ऐसे कंडे कर रही है। इमरान खान बिल्कुल ठीक है। अब 8 फरवरी की तैयारी कितनी है ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को भी नहीं पता कि हमारी क्या तैयारी है, हमने क्या करना है, कहाँ से लोग निकालने हैं, क्योंकि अडियाला जेल के बाहर आप तमाम लीडरशिप को नहीं निकाल पाए। तो आप 8 फरवरी को कैसे उम्मीद करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक एक लीडरशिप सड़कों पर होगी। अडियाला जेल के बाहर भी तमाम लीडरशिप नहीं मौजूद थी। शेख वकास अकरम ने सुहेल अफरीदी पर जिम्मा डाल दी कि आपने एहतजाज से ही प्लान नहीं किया। आपको क्या लगता है कि वर्कर्स के पास या एमएनएस के पास हेलीकॉप्टर हैं जो 1 मिनट में अडियाला जेल के बाहर पहुंच जाएंगे।
تو یہ صورتحال رہی کہ ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈالنے والا جو کام ہے ابھی تک پاکستان تحریک انصاف نے چھوڑا نہیں ہے کہ عمران خان کی رہائی تو بعد کی بات ہے، لیکن یہ تمام لوگ ایک پیج پر ہی نہیں آتے، تو ایک پیج پر نہیں آئیں گے تو پھر کیسے مسائل حل ہوں گے؟ تو یہ صورتحال رہی ہے، اور پھر رات جو ہے حکومت نے بھی ایک بڑا کارنامہ سر انجام دیا کہ پی ڈاکٹر اس کے ترجمان کا جو ہے وہ بیان جاری کرا دیا کہ عمران خان کی صحت مکمل ٹھیک ہے۔ 74 سالہ عمران خان یہاں پر آئے تھے اور ان کا باقاعدہ ٹریٹمنٹ کیا گیا، ان کی صحت اب ٹھیک ہے، آنکھ کا جو بھی پروسیجر تھا وہ یہاں سے حفاظت کر کے ان کو بھیج دیا گیا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ پیمز کے ڈاکٹر کا ایک جو بیان ہے وہ انگلش میں ان کو دیا گیا، پرانٹر پر شاید وہ پڑھے تھے، انگلش میں جاری کرنے کا کیا مقصد تھا؟ انٹرنیشنل میڈیا شاید زیادہ ہائپ مچا رہے تھے عمران خان کی صحت کے حوالے سے، ان کو بھی وہ آگاہ کرنا چاہتے تھے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان اڈیالہ جیل سے پیمز ہسپتال آئے، اس ٹائم پر آئے اور تمام صورتحال سے ان کی صورت دیکھی، اور حکومت یہ بھی دعویٰ کر رہی ہے کہ ان کی فیملی کو پتا تھا کہ وہ ہسپتال میں آئے ہیں، لیکن فیملی کہہ رہی ہے ہمیں نہیں پتا تھا۔ تو بہرحال اس حکومت پر تو کیا یقین کرنا، اور عمران خان کی صحت کے حوالے سے حکومت کو اتنا مذاق کی سیریس سمجھا ہوا انہوں نے کہ مذاق کہ آپ ان کو ملاقات نہیں کرنے دیتے، فیملی سے ملاقات نہیں کرنے دیتے، ہسپتال میں نہیں لاتے۔ اور ہم نے دیکھا کہ عمران خان کے دور میں نواز شریف صاحب کو باقاعدہ ہسپتال میں لایا جاتا تھا، پلیٹلیٹس کم ہوئے اندر، وہ جھوٹی تھی سچی تھی، لیکن جو بھی تھا صحت جتنی نواز شریف کی اہم تھی اتنی ہی عمران خان کی اہم ہے کہ کتنا ظلم کریں گی۔ عمران خان کا خوف اتنا ہے کہ اگر بتا دیا کہ ہسپتال میں آئے ہیں، کہ آپ نے پرنس کے ڈاکٹر کے موبائل لے لیے، کی فوٹیج اتار لی، آپ نے وہاں سے لائٹیں بند کر دی کہ عمران خان کی تصویر باہر آ جائے گی تو پھر پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ تو عمران خان تو باہر آئیں گے، اور جب باہر آئیں گے تو پھر اس کا کیا حل ہے؟ آپ نے یہ حل نہیں کرنا کہ ان کو ساری زندگی اندر ہی رکھنا ہے، اور کچھ لیڈرشپ بھی نہیں چاہتی کہ وہ باہر نکلیں۔ تو یہ صورتحال ہے کہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے والوں کے ساتھ ساتھ اندرونی سانپوں سے بھی سامنا ہے، اندرونی غداروں سے بھی سامنا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کب تک جو ہے عمران خان کی رہائی کی ممکن بناتی ہے، لیکن سہیل آفریدی صاحب کا جو مومنٹم ہے احتجاج والا، اس کو جو ہے لیڈرشپ آن نہیں کرتی، اور وہ کہتے ہیں وہ اپنے آن پر جو کرتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ کراچی والا دورہ بھی اپنا تھا، اڈیالہ کے باہر بھی اپنا تھا، سپریم کورٹ کے باہر بھی اپنا تھا۔ ان کی وزیر اعلیٰ احتجاج کر رہا ہے اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے، اور لیڈرشپ کہتی ہے کہ ہمارا اسے کوئی سروکاری نہیں، پرسنل کیپیسٹی میں کر رہا ہے۔ تو جب آپ سہیل آفریدی صاحب کو اتنا ڈسون کریں گے تو ظاہر ہے ایک مومنٹم تو ٹوٹے گا، پھر آپ اندرونی غداروں کا تو آپ کو سامنا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور سہیل آفریدی صاحب لیکن پرعزم ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ میری جو موومنٹ ہے جو میں کر رہا ہوں وہ بہترین کر رہا ہوں، اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے میں کھڑا رہوں گا۔ اور ورکرز کے نام ایک پیغام بھی دیا انہوں نے کل مجھ سے بات کرتے ہوئے کہ اپنے ورکرز سے ہی پیغام دوں گا کہ تیار رہیے، خان کا یہ سپاہی آپ کو دغا نہیں دے گا، لیڈر کے لیے اپنے نظریے کے لیے جان بھی قربان کر دے گا۔ تو یہ تھی صورتحال، اب دیکھتے ہیں پیر کو قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ہے، پاکستان تحریک انصاف وہاں پر کیا موقف رکھتی ہے۔ 8 فروری میں بھی ایک ہفتہ رہ گیا ہے، تو اس کے بعد کی کیا صورتحال ہوگی؟ 8 فروری سے پہلے حکومت کہہ رہی ہے ملاقاتیں نہیں ہوں گی، 8 فروری کے بعد ملاقاتیں تو ہو جائیں گی، لیکن 8 فروری پر پاکستان تحریک انصاف کتنا پریشر بلڈ اپ کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، سب بند کراتی ہے، شٹ ڈاؤن ہڑتال کرا پاتی ہے نہیں کرا پاتی۔ محمود خان اجنسی کہہ رہے ہیں ٹرانسپورٹ بھی بند ہونی چاہیے، دکانیں بھی بند ہونی چاہیے، مارکیٹس بھی بند ہونی چاہیے۔ تو یہ تمام چیزیں کرنے میں پاکستان تحریک انصاف کتنی کامیاب ہوتی ہے، لیڈرشپ کہاں کہاں جائے گی، کہاں کہاں نہیں جائے گی، اور یا پھر حکومت سے پہلے ہی مکمل ہو جائے گا، حکومت پہلے ہی ان کو کہہ دے گی کہ آپ نے اس حد تک جانا ہے اور اس حد تک نہیں جانا، کیونکہ حکومت نے ابھی تک ان سے کوئی رابطہ نہیں کیا، یا پھر حکومت پرانے طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو روکنے کی تیاریاں کر رہی ہے کہ گڑھے کھود دے گی، پولیس لگا دے گی، دفعہ 144 نافذ کر دے گی، اور اوپر سے 6، 7 اور 8 فروری کو پنجاب میں یعنی کہ لاہور میں بسنت بھی منائی جائے گی۔ تو بڑا میچ پڑنے والا ہے پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان، دیکھتے ہیں آگے آگے ہوتا ہے کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ